अस्सलाम वालेकुम। मैंने अब्दुल वाहद साहब की मैंने वीडियो देखी जिसमें वो कुछ ये फरमा रहे थे कि हमारे जो बुज़ुर्ग हैं मतलब इमाम अबू हनीफ़ा वो इशा के वज़ू से सुबह फजर की नमाज़ 40 साल तक पढ़ते रहे हैं और चलें हमें वो जो मामला करते रहे हैं उनका मामला अलग स्पुर्द है, वो एक अलग बात है। इमाम साहब रहमतुल्लाह ने इल्म दीन के कि ये तमाम मसाइल को मुरतब और इकट्ठा करना शुरू किया और इस हद तक यकीन मानिए हजरत इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह की अल्लाह से मांगने की लिल्लाहियत और गिड़गिड़ाने का अंदाज ये था, एक एक रात गुजर जाती और ये इशा के वजू से सुबह की नमाज पढ़ लेते। इमाम शामी रहमतुल्लाह मुक़द्दमा शामी जल्द अव्वल उठाइए, सल्लल फजर बिवुज़ुइल इशा 40 आम्मा, फरमाते हैं 40 साल इशा के वजू से सुबह की नमाज इमाम आज़म अबू हनीफ़ा ने जाग के पढ़ी। अच्छा, और आप ये बात कर रहे हैं किसी दूसरे बुजुर्ग के बारे में कि वो इतनी देर जागते रहे हैं तो आपने किसी ने उसके ऊपर इख्तलाफ नहीं किया, उसके ऊपर एतराज़ नहीं किया। भाई हमें किसी की दोस्त नहीं है, ठीक है। हाँ, तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये चीज़ साबित करो, खुलफाए राशिदीन से साबित करो या किसी सहाबी से साबित करो कि वो इतनी देर रात को जागा करते थे। वो इशा की नमाज 40 साल तक या 10 साल तक या 5 साल तक भी वो किसी ने अगर पढ़ी हो तो वो साबित करो, हम फिर मानेंगे। बाज़ बंदों को नहुसत की नज़र मिल जाती है ना तो वो एतराज़ ढूंढना शुरू कर देते। इमाम साहब की इस अच्छाई पे लोगों ने एतराज़ ढूंढा, अच्छा 40 साल इशा के वजू से सुबह पढ़ी, बीवी के हुकूक कहाँ गए? तो हम पूछ सकते हैं कि आप साले लगते हैं इमाम साहब के? यार इमाम शाबी ने 50 साल इशा के वजू से सुबह की नमाज पढ़ी है, इमाम शाबी के बारे में तो आपको एतराज़ नहीं हुआ, हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा पर आपको एतराज़ आ गया। 6 माना अदालत भाई। नंबर 2, बीवी के हुकूक कहाँ गए? तो बीवी के हुकूक, बीवी ने अपने खामंद के हुकूक माफ़ किए हैं, रात का हक उसने माफ़ किया है, दिन के हुकूक अदा करने पे अल्लाह ने कोई पाबंदी नहीं लगाई, तुम्हें क्या मसला है? इमाम साहब का बेटा हम्माद भी तो है, तो आप कैसी बात करते हैं? ये मियाँ बीवी का अंदरूनी मामला है। आज कोई बात हो तो कहते हैं पर्सनल मैटर में एंट्री ना करो, तो वहाँ पर्सनल मैटर में एंट्री आपको नजर नहीं आ रही, तो कितनी अच्छी बात थी, इसको किस अंदाज में ले गए? तो नज़र अपनी अपनी, पसंद अपनी अपनी। ये कहते हैं कि जी ये जो असल में वो बात कर रहे हैं कीड़े निकालने वालों पे, कि कहते हैं जो तुम्हें इख्तलाफ क्या है, तुम्हें क्या मसला है, अगर वो उनकी जो वाइफ है वो अगर उनको अपने हकूक़ माफ़ कर देती है तो तुम्हें क्या मसला है, ठीक है। तो देखें, हमें कोई मसला नहीं है, हमें इससे कोई इतराज़ ना होता अगर ये हदीस में बात ना होती। हदीस में गलूब करने से मना फरमाया गया है और यही बात आपके ही फ़िरके के बड़े जो आपके उलमा हैं, मौलाना तारिक जमील साहब, वो क्या बात करें, आइए पहले वो सुनते हैं। बाद के ज़माने में सहाबा के बाद से ही एक इंतहा पसंदी उम्मत में आई, सारी रात जागना। फ़लाँ बुज़ुर्ग थे वो रस्से से अपने बालों को बांध लेते थे कि नमाज़ पढ़ते पढ़ते जब नींद आए और झटका लगे तो रस्से से बंधे हुए बालों से उस झटके से तकलीफ़ हो और उनकी आँख खुल जाए और फिर नफलों में शुरू हो जाए। एक फ़लाँ बुज़ुर्ग थे वो अपने आँखों में नमक का सुरमा लगाते थे ताकि आँखें जल जाएं और उसमें वो जलन पैदा हो जाए और नींद उड़ जाए। ये इस ऐसे वाक़यात भरे पड़े हैं। फ़लाँ बुज़ुर्ग थे उन्होंने 30 साल इशा के वज़ू से फ़जर की नमाज़ अदा की। फ़लाँ बुज़ुर्ग थे उन्होंने 30 साल इशा के वज़ू से फ़जर की नमाज़ अदा की। फ़लाँ बुज़ुर्ग थे उन्होंने 30 साल इशा के वज़ू से फ़जर की नमाज़ अदा की। इमाम साहब रहमतुल्लाह ने इल्म दीन के कि ये तमाम मसाइल को मुरतब और इकट्ठा करना शुरू किया और इस हद तक यकीन मानिए हज़रत इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह की अल्लाह से मांगने की लिल्लाहियत और गिड़गिड़ाने का अंदाज ये था, एक एक रात गुजर जाती और ये इशा के वजू से सुबह की नमाज पढ़ लेते। इमाम शामी रहमतुल्लाह मुक़द्दमा शामी जल्द अव्वल उठाइए, सल्लल फजर बिवुज़ुइल इशा 40 आम्मा, फरमाते हैं 40 साल इशा के वजू से सुबह की नमाज इमाम आज़म अबू हनीफ़ा ने जाग के पढ़ी। फरमाते हैं 40 साल इशा के वजू से सुबह की नमाज इमाम आज़म अबू हनीफ़ा ने जाग के पढ़ी। ये अपनी जगह पे बुजुर्गी है, लेकिन ये भाइयों ये दीन हम पेश नहीं कर सकते। फ़लाँ बुज़ुर्ग थे वो 30 साल से सत्तू खा रहे थे कि रोटी खाने और सत्तू खाने में 70 दफ़ा सुबहान अल्लाह का फ़र्क पड़ जाता है। तो रोटी खाएं तो 70 दफ़ा सुबहान अल्लाह कम कह सकते हैं और सत्तू खाएं तो 70 दफ़ा सुबहान अल्लाह ज़्यादा कह सकते हैं। तो लिहाजा उन्होंने कहा मुझे तो 30 साल हो गए, मैं तो सत्तू खा रहा हूँ, मैं तो रोटी नहीं खा रहा। ये दीन नहीं है, यानी ये वो दीन नहीं जो हम इंसानियत को पेश कर सकते। ये तो लोगों को दौड़ाने वाली बात है। अच्छा, ये आपने सुना कि ये तारिक जमील साहब ये क्या बात कर रहे हैं, इनके कितना 180 डिग्री का अपोजिट मामला है। वो भी बता रहे हैं कि ये दीन में गलूब है, ये दीन में गलूब कर रहे हैं ये लोग जिन्होंने भी ये काम किए हैं, ये हमारा दीन नहीं है। और यही रवायत जो 3 सहाबा वाली, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 3 सहाबा आए उनकी गैर मौजूदगी में, उन्होंने कहा कि एक ने कहा कि मैं सारी रात सोऊंगा नहीं, एक ने कहा मैं सारी ज़िंदगी रोज़ा नहीं छोड़ूंगा, एक ने कहा कि मैं निकाह नहीं करूँगा।
تو آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کمنٹس تھے وہ کدھر جائیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پہ اعتراض اٹھایا تھا کہ بلکہ وہ دین بتانے والے تھے ہمیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دین بتانے والے تھے اور انہوں نے یہ بات کی ہے، ہم نے دین ان سے لینا ہے، آپ کے بزرگوں سے نہیں لینا۔ اور آپ یہ بات کر رہے ہیں اور اوپر سے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی تمہیں کیا اعتراض ہے ان سے، تم امام کے سالے لگتے ہو۔ تو ہم پوچھ سکتے ہیں کہ آپ سالے لگتے ہیں امام صاحب کے؟ یہ کوئی علمی آپ بات کر رہے ہیں، یہ کوئی جواب آپ کا بنتا ہے؟ یہ کوئی آپ کی لینگویج کوئی مطلب یہ کوئی آپ کی مولانا ہونے والی لینگویج ہے، مفتی ہونے والی؟ آپ کو مفتی کس نے بنایا؟ آپ کو، مجھے تو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ کے ساتھ مفتی لگتا کیوں ہے؟ یہ مفتی تو آپ کے ساتھ لگنا ہی نہیں چاہیے۔ مجھے اس پہ بھی اختلاف ہے کہ آپ کے ساتھ مفتی کیوں ہے، کیونکہ آپ کسی اینگل سے مفتی ہو ہی نہیں، آپ کے پاس کوئی کسی قسم کا علمی جواب ہی نہیں ہوتا۔ آپ سے پوچھ لیں کہ جناب پینٹ شرٹ میں نماز ہوتی ہے تو کہتے ہیں آپ کی تو ہو جائے گی، پچھلے کی نہیں ہوگی۔ تو یہ کوئی جواب ہے آپ کا دینے والا؟ پینٹ شرٹ میں نماز ہوتی ہے یا نہیں؟ پینٹ شرٹ میں نماز تو ہو جاتی ہے آپ کی، لیکن شاید پچھلی سب والے کی نہ ہو۔ ٹھیک ہے، آپ سے کہیں کہ بھئی ہم یہ جو ناف کے نیچے ہیں وہ ہاتھ کیوں باندھتے ہیں، تو آپ آگے سے جواب دیتے ہیں یہ ہم شہوت کو کنٹرول کرنے کے لیے جو کرتے ہیں۔ ہاتھ کیوں باندھے جاتے ہیں؟ ہاتھ باندھنے کا دراصل مطلب ہے اپنی شہوت کو کنٹرول کرنا۔ مرد کی شہوت ناف کے نیچے ہے تو اسے کنٹرول کرنے کے لیے وہ یہی ہاتھ باندھ لیتے ہیں۔ بھئی نماز دے وچ بھی تیری شہوت ہی آنی ہے تو پھر تو پائی کری نماز پڑھتا پیا ہے؟ اللہ دے بندے، کون سی مطلب آپ دین کو لے کے چل رہے ہو؟ کون سا آپ مطلب ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ کس نے آپ کو مفتی بنایا؟ ڈگری دینے کے بعد یہ مفتی ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ڈگری ہونی نہیں چاہیے دنیا میں۔ ویسے تو ہم اس کے خلاف ہیں کہ ڈگری والا تو سسٹم ہی نہیں ہے۔ ڈگری تو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے کہ جس کو بھی کوئی ایک آیت بھی آتی ہے وہ آگے پہنچا دے، تو ڈگری مل گئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ ہمارے پاس ہر مسلمان کے پاس ڈگری ہے، جس کو ایک آیت آتی ہے وہ آگے پہنچا دے۔ اور تم یہ باتیں کرتے ہو اور تمہاری فرقے کے مولوی یہ باتیں کر رہے ہیں، یہ سنو، یہ دیکھو۔ یہ رہبانیت کی شکل ہے، یہ وہ دین نہیں جو ہم لوگوں کو پیش کریں گے تو وہ کہیں گے واہ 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 کیا دین ہے بھائی، قبول کرو۔ یہ ایک قسم کا غلو آیا۔ میں ایک حدیث سناتا ہوں، بخاری شریف میں بھی ہے، مجھے اب ہر شے بھول گئی، لیکن وہ ہے نہی الغلو، اس طرح کر کے آپ لوگ زیادہ جانتے ہوں گے جو پڑھ رہے ہیں کہ غلو سے نہیں۔ حدیث آپ کو سب کو یاد ہوگی کہ 3 صحابہ آئے اللہ کے نبی کے گھر اور پوچھا کہ اللہ کے نبی رات کیسے گزارتے ہیں؟ تو گھر والوں نے کہا سوتے بھی ہیں، جاگتے بھی ہیں، کھاتے بھی ہیں۔ تو وہ تینوں آپس میں کہنے لگے وہ تو نبی ہیں، سوئیں بھی تو کوئی بات نہیں، اور شادی ہے کوئی بات نہیں، ہم تو نبی نہیں، ہمیں تو کچھ کرنا چاہیے۔ ایک نے کہا کہ میں ساری زندگی روزہ نہیں چھوڑوں گا، ایک نے کہا کہ میں ساری زندگی سوؤں گا نہیں، ایک نے کہا میں ساری زندگی شادی نہیں کروں گا۔ تو دیکھنے میں تو واہ واہ کیا بڑی بزرگی ہے بھائی، بڑے بزرگ ہیں۔ ہمارے نبی کو پتہ چلا آپ نے تینوں کو بلا لیا، کہا تم مجھ سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے ہو، میں تم سے انا اتقاکم یا اخشاکم، الفاظ آپ لوگوں کو زیادہ یاد ہوں گے لیکن مفہوم میں صحیح پیش کر رہا ہوں۔ آپ نے کہا میں تم سے زیادہ اللہ کو جانتا ہوں، تم سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں، میں سوتا بھی ہوں، میں کھاتا بھی ہوں، میں روزے بھی رکھتا ہوں، میں چھوڑ بھی دیتا ہوں، میری بیویاں بھی ہیں، میں اپنی بیویوں کے پاس بھی جاتا ہوں۔ تم دین میں غلوف سے بچو، پہلے امتوں کو ہلاک کر دیا دین میں غلوف۔ دنیا میں غلوف یعنی انتہا پسندی، ایکسٹریمسٹ ہونا، دنیا ہو یا دین ہو، دونوں میں اعتدال بچو، اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے بابوں کا خدا